अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत व आफ़ियत होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक-ठाक। और आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट्स भी लिखिए अपने छोटे-छोटे प्यारे-प्यारे से। तो कल से ही रिलेटेड मुझे कहानी मिल गई है। कल जो मैंने टॉपिक पर बात की थी, उससे ही रिलेटेड मुझे आज कहानी मिली है, तो मैं वो आपके साथ में शेयर करती हूँ। तो शुरू करते हैं। ये भी एक औरत की ही कहानी है, उसकी ज़िंदगी के हालात हैं। तो कहानी का नाम है मन आरिफ नफ्सा। मन मतलब कौन, आरिफ मतलब पहचानना, नफ्सा मतलब अपने आप को। कौन पहचानता है अपने आप को? औरत को कब लगता है कि वो बहुत बेवक़्त और बेतौकीर है? एक बार पता नहीं क्यों उस्तानी जी ने मुझसे ये पूछा था और मुझे हंसी आ गई थी। भला औरत कैसे बेवक़्त और बेतौकीर हो सकती है? औरत से तो इस कायनात की तस्वीर में रंग है। औरत का मर्तबा और मुकाम तो बहुत बुलंद है। उसकी गोद में वलियों पैगंबरों ने परवरिश पाई है। वो माँ है, बेटी है, बीवी है, बहन है। सारे रिश्ते ही इसकी तौकीर में इजाफा करते हैं। और उस्तानी जी मेरे सवाल के जवाब में मुस्कुरा दी, जो किसी छोटे बच्चे की नासमझी पर जैसे लबों पर बिखर जाती है, उसी तरह की मुस्कुराहट। वक्त कभी न कभी किसी न किसी पर ये राज खोल ही देता है। शायद वक्त तुम्हें भी बता दे कि औरत कब बेवक्त और बेतौकीर होती है। तो क्या आप पर वक्त ने ये राज खोल दिया? मैंने पूछा था। हाँ, उस्तानी जी का चेहरा एक किसी अनदेखे दुख की तस्वीर था और आंखों से कुर्ब झलकने लगा था। तो फिर मैं भी उस वक्त का इंतज़ार करूंगी जब मुझ पर ये राज खोलेगा। मैं हंसी। 14-15 साल की उम्र में मेरी हंसी तो यूं भी बात बे बात बिखर जाती थी। उस्तानी जी जैसे किसी खौफ से चौंकी। अल्लाह न करे कभी वक्त तुम्हें इस सवाल का जवाब दे। उनकी आंखों में खौफ के साए लहराए थे। अल्लाह करे तुम कभी भी इस सवाल का जवाब न जान पाओ। उन्होंने दुआ दी थी और फिर मैं हंस पड़ी थी। उस्तानी जी, आप ही भी ना, आप खुद ही सवाल पूछती हैं और फिर खुद ही जवाब ना जानने की दुआ भी करती हैं। ये उस्तानी खुर्शीद जहाँ थी, जिनसे मैंने कुरान मजीद पढ़ा था। गांव की सारी बच्चियां उन्हीं के पास कुरान मजीद पढ़ती थीं। मैंने भी 5वीं पास करने के बाद बहुत पहले ही कुरान ख़त्म कर लिया था। उनका घर हमारे घर से जुड़ा हुआ था। दाएं तरफ सहन की दीवार सांझी थी और वक्त बेवक्त उनकी तरफ मैं चली जाया करती थी। आज कैसी अजीब बात थी, खुद ही सवाल करके खुद ही जवाब ना मिलने की दुआ दे रही थी। लेकिन मेरे अंदर जो तजस्सुस पैदा हो गया था, उसने मुझसे कई लोगों से इस सवाल का जवाब जानने की सही की थी। अम्मा, अब्बा, गुलरेज, चाचा, सबसे ही। बिल्कुल फजूल सवाल है। औरत कभी बेवक़्त नहीं हो सकती। वो तो इस कायनात का हुस्न है, मलका है, शहज़ादी है, सर का ताज है। गुलरेज को तकरीर करने का बड़ा शौक़ था। वो मेरे चाचा का बेटा था, 2 बहनों से छोटा, सबका लाडला। इन दिनों वो नया-नया शहर गया था पढ़ने और अब वो ऐसी ही बातें करने लगा था। बहुत गहरी नज़रों से मुझे देखता था। 18 साला गुलरेज की आँखें मुझे देखते ही चमकने लगती थीं, यूँ जैसे हज़ारों जुगनू चमक उठे हों उसकी आँखों में। और मैंने सोचा था, जब गुलरेज के पास जो शहर में पढ़ता है इसका जवाब नहीं है, तो फिर भला किसी और के पास क्या होगा? उस्तानी जी ने कहा तो था कि वक्त खुद ही ये राज आश्कार कर देता है, और मैंने दुआ की थी कि मुझ पर ये राज भी ज़रूर खोले। मैंने इस सवाल का जवाब जानने की चाह की थी, लेकिन ऐसे इस तरह इसका जवाब नहीं चाहिए था जैसे आज जाना था। हाँ, इतने सालों बाद आज मुझे वक्त ने इसका जवाब दे दिया था। भला तलाक से बढ़कर भी औरत की कोई बेवकती और बेतौकीरी होती है, और वो भी बिला जवाज़, बिला कसूर तलाक। हाँ, उस वक्त मुझे अपना आप बेवक़्त बेतौकीर लगा था, जब मुरातिब अली ने अपने शानदार बेड पर बैठे घुटनों पर रखे ब्रीफकेस को खोलते हुए कहा था, आईना खातून, मैंने तुम्हें बकायमी होश हवास में तलाक दी, तलाक दी, तलाक दी। और मैं जो गर्म दूध का गिलास बेड के साइड टेबल पर रखकर वापस जाने लगी थी, हैरान सी उसे देखती रह गई। उसने बहुत इत्मीनान से ब्रीफकेस से एक ब्राउन लिफाफा निकाला। इसमें तुम्हारी तलाक के पेपर्स हैं। और मैंने पीछे हटते हटते दीवार से टेक लगा ली। मेरी टांगों में लर्जिश थी। अगर मैं टेक न लगाती तो शायद गिर जाती। कानूनी तरीके से सुबह पहली तलाक तुम्हारे गांव के यूनियन काउंसिल में भिजवा दूंगा।
तुम्हारे मायके के पते पर तुम्हें नोटिस मिल जाएगा। मेरा मायका? तो क्या मेरा मायका भी है? 20 सालों बाद मैंने मुरातिब अली के मुंह से अपने मायके का लफ्ज़ सुना था। उसने लिफाफा वापस ब्रीफकेस में रख दिया। यूँ ज़बानी तौर पर मैंने तुम्हें तलाक दे दी है, लेकिन कानूनी और खरा आदमी हूँ, सब काम कानूनी तरीके से करता हूँ। तुम्हारा हक महर 5,000 मुकर्रर हुआ था, निस्फ जिसका 2,500 होते हैं, जिसमें से 1,000 मुअज्जल और 4,000 गैर मुअज्जल। अब वो निकाह नामे की कॉपी निकाले बैठा था, लेकिन ये सिर्फ तहरीरी है। असल बात तो तुम जानती हो कि तुम्हारे इस हक महर के इवज़ मैंने तुम्हारे बाप का कर्ज़ा माफ़ किया था। बल्कि ये समझ लो कि मैंने तुम्हें तुम्हारा हक महर तुम्हारी रज़ामंदी से तुम्हारे बाप को अदा कर दिया था, जिससे उसने अपना कर्ज़ा चुकाया। और ये रहे 3,000 रुपये तुम्हारी इद्दत का ख़र्चा। उसने एक लिफाफ में मेरे कदमों में फेंका था। मैंने उसे उठाया नहीं था, बस उसकी तरफ देखती रही थी। छोटी छोटी मक्कार आँखें, तंग पेशानी, मोटे मोटे होंठ और गहरी सांवली रंगत। ये था मुरातब अली ख़ान, मेरा शौहर, जिसने सिर्फ चंद लफ्ज़ों में मुझे बेतौकीर कर दिया था। और मैंने ज़िंदगी के 20 बरस इस शख्स के साथ गुजार दिए थे, जो हरगिज़ मेरे काबिल नहीं था। लेकिन मेरे बाप ने रोती आँखों और बंधे हाथ के साथ 20 साल पहले मुरातब अली के साथ मुझे रुखसत करते हुए कहा था, मुझे माफ़ कर देना मेरे बच्चे, मैंने अपनी इज़्ज़त बचाने के लिए तेरी खुशियाँ कुर्बान कर दी। मेरा लाग़र व बेबस और मजबूर बाप हाथ जोड़े मेरे सामने खड़ा था, और 20 सालों में ये जुड़े हाथ एक बार भी मेरी नज़रों के सामने से हटे नहीं थे, ना भूले थे। अगर भूल जाती तो मुरातब अली के साथ ज़िंदगी के तवील 20 बरस कैसे गुजारती। जब अपनी मासूम मोहब्बत और पाकीज़ा मोहब्बत से बिछड़ जाने पर दिल कुड़ता रोता तो ये जुड़े हाथ आंखों के सामने आ जाते। और अब जब मैंने इस शख्स को दिलो जान से कबूल कर लिया था कि वो मेरे बच्चे का बाप था, तो उसने लम्हों में मुझे बेतौकीर कर दिया था। बख्शी सुबह तुम्हें ट्रेन में बैठा देगा, लाहौर स्टेशन पे उतर जाना, वहाँ किसी से पूछ लेना सखा वाली की तरफ जाने की सवारी कहाँ मिलेगी। यहाँ इस घर से जो लेना चाहो ले जाओ। मेरा मतलब है कपड़े लत्ते, जूते और अपने इस्तेमाल की चीज़ें। वो ना तो मेरे काम की है और ना ही सफूरा के। सफूरा कौन थी मैं नहीं जानती थी, लेकिन एक बार चंद माह पहले बख्शी ने बताया था कि खान दूसरी शादी करने के चक्कर में है। तो मैंने सोचा था भला 19 साला बेटे के बाप को कौन शादी के लिए लड़की देगा, लेकिन मुरातब अली को लोगों की मजबूरियों से फ़ायदा उठाना आता है। वो यकीनन सफूरा वही लड़की होगी जिससे वो शादी करना चाहता था। तुम्हें याद होगा आईना खातून कि तुम इस घर में खाली हाथ आई थी, सिर्फ तन के कपड़ों से। उसकी छोटी छोटी आंखें जहरीले सांप की आंखों की तरह चमक रही थी। मैं दीवार से टिकी उसे देख रही थी। समझ में नहीं आ रहा था कि अपनी इस बेतौकीरी पर चीख चीख कर रोऊं या फिर इसकी मन्नतें करूं कि वो मेरे साथ ऐसा ना करे, लेकिन वो तो सब कुछ ख़त्म कर चुका था। और अहमद, मेरे लबों से सरसराती सी आवाज़ निकली। मुझे अपनी आवाज़ खुद ही अजनबी सी लगी थी। अहमद वो इतनी ज़ोर से हंसा था, इतनी ज़ोर से कि उसके पीले निस्वार ज़दा दांत नज़र आने लगे थे। भूल गई वो आज सुबह ही अमेरिका के लिए रवाना हो चुका है। भूली तो नहीं थी मैं कि वो आज सुबह पढ़ने के लिए अमेरिका जा चुका है। जाने कब से मुरातिब कोशिश कर रहा था कि उसे अपने छोटे भाई के पास अमेरिका भिजवा दे। मैंने उसे रोका था, लेकिन बाज़ मामलों में वो अपने बाप की तरह ही सख्तगीर और अटल फैसला करने वाला था। आपको नहीं पता बाहर की तालीम की अहमियत का। मैं तो लकी हूँ अम्मा कि मेरा चाचा वहाँ है और वो मुझे बुला रहा है। और अपना ए लेवल करते ही वो आज सुबह ही चला गया था। मैं भूली तो नहीं थी, मैं तो बस अहमद के मुतालिक उसका फ़ैसला सुनना चाहती थी। अहमद मेरा बेटा है। हंसते हंसते यकलख्त उसने होंठ भींच लिए थे और उसकी आंखों से सफ़ाकी और करख्तगी झलकने लगी थी। और अभी मैंने तुम्हें याद तो दिलाया था कि तुम इस घर में खाली हाथ आई थी, सिर्फ तन के कपड़ों के साथ। तुम अहमद को जहेज़ में नहीं लाई थी, तो क्या अहमद के जाने का इंतज़ार कर रहा था? भूल जाना उसे। उसने ब्रीफकेस बंद करके साइड टेबल पर रखा और मेरी तरफ यूँ देखा जैसे कह रहा हो, अब यहाँ क्यों खड़ी हो, चली जाओ यहाँ से। हाँ वाकई, अब मुझे वहाँ क्यों खड़ा रहना था? मेरा अब उससे क्या रिश्ता था? सुबह ट्रेन 8 बजे चलेगी।
جلدی سے اٹھ جانا، بخشی کو میں نے کہہ دیا ہے تمہیں ٹرین میں بٹھا دے گا۔ میں جب مراتب علی خاں کے ساتھ بیاہ کر یہاں آئی تھی تو بخشی 9-10 سال کا تھا۔ پتہ نہیں مراتب اسے کہاں سے لایا تھا، شاید اس کا کوئی آگا پیچھا نہ تھا۔ نہ کبھی اسے کوئی پوچھنے آیا تھا، نہ کبھی وہ خود کسی سے ملنے گیا تھا۔ میں نے مراتب کو کبھی اسے تنخواہ دیتے بھی نہیں دیکھا تھا۔ کبھی کبھار عید وغیرہ پر اس کے ہاتھ پر چند روپے رکھ دیتا۔ بخشی گھر پر اس کے چھوٹے موٹے کام کرنے کے علاوہ دکان میں بھی اس کے ساتھ ہی جاتا تھا۔ میں نے ایک نظر کمرے پر ڈالی۔ میں نے زندگی کے 20 سال اس کمرے میں گزارے تھے، اور جو آج صبح تک میرا بھی تھا۔ میری نظر اپنے تکیے پر گئی تھی جس میں ہلکا سا گڑھا پڑا تھا۔ مراتب کے گھر آنے سے پہلے میں اسی تکیے پر سر رکھے لیٹی تھی، اور شاید وہ ابھی تک میرے ان آنسوؤں سے گیلا ہوگا جو میں نے احمد کے جانے کے بعد بہائے تھے۔ میں جانے کے لیے مڑی ہی تھی کہ اس کی کرخت آواز نے میرے قدم روک لیے۔ وہ لفافہ اٹھا لو، مراتب کھرا آدمی ہے، سب کام قاعدے اور قانون کے مطابق کرتا ہے۔ میں نے جھک کر لفافہ اٹھا لیا۔ اتنی ہی وقت تھی میری 3 ماہ 10 دن کی عدت کا خرچہ، اور کمرے سے نکل آئی۔ میں نے ساتھ والے کمرے میں ساری رات بیٹھے بیٹھے گزار دی۔ صبح بخشی کی دستک پر میں چونکی تھی۔ تو کیا رات بیت گئی؟ میں نے گھٹنوں سے سر اٹھایا۔ لیکن کیا واقعی رات گزر گئی تھی یا شروع ہوئی تھی؟ میں نے اپنے ستے ہوئے چہرے پر پانی کے چھینٹے مارے تھے اور سیاہ چادر لپیٹ کر خالی ہاتھ بخشی کے ساتھ گھر سے نکل گئی تھی، ویسے ہی خالی ہاتھ جیسے آج سے 20 سال پہلے آئی تھی، لیکن دل میں گلریز کی اور اپنے بابل کے آنگن کی یاد بسائے ہوئے آئی تھی، اور آج بھی خالی ہاتھ جا رہی تھی، لیکن دل میں احمد کی محبت اور ممتا کی تڑپ چھپائے۔ تب سکھا والی کے کچے صحن والے گھر میں اپنی اولین محبت سسکتے چھوڑ آئی تھی، اور اب ناظم آباد کے اس 2 منزلہ بڑے سے مکان میں اپنی ممتا کی تڑپ اور محبت چھوڑ کر جا رہی تھی۔ میرے اس آنے اور جانے میں کتنی مماثلت تھی۔ ہاں، تب میرے دل میں ایک سوال چھپا ہوا تھا، اور آج اس سوال کا جواب میرے پاس تھا۔ آج میں جانتی تھی کہ عورت کو کب اپنا آپ بے وقت اور بے توقیر لگتا ہے۔ اسٹیشن پر ہمیشہ کی طرح گہما گہمی تھی۔ گرم گرم چائے، ابلے انڈے، مختلف آوازوں کا بلند ہوتا شور، سامان اٹھائے ادھر سے ادھر جاتے وردی پوش کولی، اور مسافر کی آمد و رفت۔ 20 سال پہلے جب میں آئی تھی تب بھی ایسی ہی گہما گہمی تھی اسٹیشن پر، اور ایسی ہی بڑی سی کالی چادر لپیٹے سہمی سی مراتب علی کے ساتھ چل رہی تھی۔ کراچی بہت بڑا شہر تھا، اور میں نے بڑا شہر تو کجا چھوٹا شہر بھی کبھی نہیں دیکھا تھا۔ میں تو کبھی سکھا والی سے باہر گئی ہی نہیں تھی۔ 20 سال میں کچھ بھی تو نہیں بدلا تھا۔ وہی قلی، وہی مسافروں کا خوانچہ فروشوں کی آوازیں، بس میری ہی زندگی میں بدلاؤ آ گیا تھا۔ 20 سال پہلے میں مراتب علی خاں کی دلہن تھی، اور آج میں ایک طلاق یافتہ عورت۔ بخشی نے مجھے ٹرین میں مطلوبہ ڈبے میں بٹھا کر ٹکٹ میرے حوالے کیے تھے، اور پوچھا، گاؤں تک جانے کا کرایہ ہے آپ کے پاس؟ اور پھر جیب سے مڑے توڑے 10-10 کے نوٹ نکالے تھے۔ ہاں، میں نے مٹھی میں بند لفافے سے 3000 کے نوٹوں میں سے ایک نوٹ رکھ کر باقی 2 اسے دے دیے۔ اسے رکھ لو بخشی، اور جب بھی احمد آئے اسے میرا بتانا۔ میری آواز بھرا گئی، اس کی بھی آنکھیں نم ہو گئی تھی۔ بی بی جی، خان نے یہ اچھا نہیں کیا۔ ٹرین رینگنے لگی، پھر آہستہ آہستہ تیز ہو گئی۔ میں خالی نظروں سے کھڑکی سے باہر دیکھ رہی تھی۔ 20 سالوں بعد میں اپنے گاؤں لوٹ رہی تھی، بے بس، بکھری ہوئی، بے وقت اور بے توقیر۔ ٹرین بھاگ رہی تھی، عمارتیں، درخت، سب چیزوں کو پیچھے چھوڑتی ہوئی۔ 20 سال پہلے میں ٹرین میں پہلی بار بیٹھی تھی اور بھاگتے مناظر کو حیرت سے دیکھتی رہی تھی، اور میرے ساتھ بیٹھا مراتب بار بار اپنی مونچھوں کو بل دیتا، کبھی بازو پر چٹکی لیتا، کبھی ہاتھ دبا دیتا، اور میں ہر بار نفرت اور کراہیت سے اس کا ہاتھ جھٹک دیتی، اور وہ ہنس پڑتا، ملکیت کے تفاخر میں لتھڑی ہوئی ہنسی۔ میں اس کی ملکیت ہی تو تھی جسے اس نے میرے باپ کا قرض معاف کر کے خریدا تھا۔ میں خریدی ہوئی، بکی ہوئی عورت تھی، اور اس وقت کھڑکی سے باہر بھاگتے مناظر کو دیکھتے مجھے ادراک ہوا تھا، عورت کی اس سے بڑی بے وقتی اور بے توقیری کیا ہوگی کہ اس کا شریک سفر اس کا محبوب نہ ہو۔ ایک بکی ہوئی عورت سے بڑھ کر بے وقت اور بے توقیر عورت کون ہوگی، جو نکاح کے بندھن میں دل کے رشتے سے نہیں بلکہ مجبوری کے رشتے سے بندھی ہو۔ تب میں نے سوچا تھا کہ سکھا والی جاؤں گی تو استانی جی کو بتاؤں گی کہ
وقت نے بہت جلدی ہی ان سوالوں کا جواب مجھے دے دیا ہے، لیکن میں پھر کبھی سکھا والی نہ جا سکی۔ مراتب علی نے کہا تھا، اب سکھا والی کو بھول جاؤ، میں نہیں چاہتا کہ تم وہاں جا کر اپنے اس چاچے کے بیٹے سے ملاقاتیں کرتی رہو جو تمہارا منگیتر تھا۔ ہم اپنی عزت کی حفاظت کرنا جانتے ہیں۔ عورت تو بے اعتبار ہوتی ہے، اس پر اعتبار کرنے والے بیوقوف ہوتے ہیں، اور مراتب علی خاں بیوقوف نہیں ہے، تو میں اس کے نزدیک قابل اعتبار نہیں تھی۔ میں جس نے باپ کی عزت کی خاطر اپنی محبت کی قربانی دی تھی، اس کی عزت کی حفاظت نہیں کر سکتی تھی، اور میں اپنی ہی نظروں میں بے توقیر ہو گئی تھی۔ تب میں نے سوچا تھا کہ وہ عورت جس کا مرد اس پر اعتبار نہ کرے، اس سے بڑھ کر بے وقت اور بے توقیر عورت کون ہو سکتی ہے؟ بے اعتباری سے بڑھ کر بے عزتی اور کوئی نہیں۔ تو استانی جی کے سوال کا اصل جواب تو اب وقت نے میری جھولی میں ڈال دیا تھا، اور 20 سال گزر گئے تھے، میں مراتب علی کے لیے کبھی اعتبار کے قابل نہ ہو سکی کہ سکھا والی جاتی۔ اماں چلی گئی، چاچا چاچی چلے گئے، لیکن مجھے سکھا والی جانے کی اجازت نہ ملی۔ بس گاؤں سے دکان پر اطلاع آتی تو وہ بتا دیتا تھا۔ اماں کے مرنے کی خبر جب اس نے بتائی تو اماں کو رخصت ہوئے 6 دن ہو چکے تھے۔ میں تڑپ کر روتی اور سوچتی تھی کہ جب میرا ابا تھکا ہارا کھیتوں سے واپس آ کر دھری کے درختوں والے صحن میں بچھی چارپائی پر آ کر بیٹھتا ہوگا تو اس کا حقہ کون گرم کرتا ہوگا؟ کون وقفے وقفے سے چمٹے سے پکڑ کر چلم کے انگارے رکھتا ہوگا؟ کون اس کے آنے سے پہلے بان کی کھردری چارپائی پر کالا اور سفید 4 خانوں والا کھیس بچھا کر تکیہ رکھتا ہوگا؟ اور میں نے پہلی اور آخری بار سکھا والی جانے کی اجازت چاہی تھی۔ کیوں؟ اب جا کر قبرستان کی مٹی دیکھنی ہے کیا؟ تو یہاں کے قبرستان کی دکھا لاتا ہوں۔ ہر جگہ کی مٹی ایک ہی جیسی ہوتی ہے، یا پھر چاچی کے پتر سے ملنے کی دل میں ہڑک ہو رہی ہے؟ اور میں جیسے زمین میں گڑ گئی تھی۔ جب چاچا چاچی گئے تو میں نے سکھا والی جانے کی بات ہی نہیں کی، بس گلریز کے متعلق سوچتی رہی کہ چاچا چاچی کے بعد کتنا اکیلا ہو گیا ہوگا۔ بیاہی بہنیں تو 4 دن رہ کر چلی گئی ہوں گی۔ میں ہوتی تو اس کے آنسو صاف کرتی، اس کے آنسو پوچھتی، اس کا درد بانٹتی، اور میرے دل سے درد اٹھ کر پورے وجود میں پھیل جاتا تھا۔ اور آج 20 سال بعد جب میں سکھا والی واپس جا رہی تھی تو اس درد کی کسک اب بھی مجھے محسوس ہوتی تھی۔ پتہ نہیں گلریز اب اکیلا ہوگا یا اکیلا نہیں ہوگا۔ ہاں، اکیلا ہی ہوگا۔ دل نے اس پر یقین کی مہر لگائی تھی۔ اس کے اکیلے پن اور تنہائی کا احساس وجود کو کاٹنے لگا تو میں نے کھڑکی سے سر ٹیک کر آنکھیں موند لیں، اور یادیں ہاتھوں میں ہاتھیں دیے ساتھ چلی آنے لگی تھیں۔ یادیں جنہیں 20 سالوں میں خود سے دور رکھنے کی کوشش میں ہانپ ہانپ گئی تھی۔ جب بھی قریب آتی تو دور ڈھکیل دیتی تھی، لیکن آج مجھے انہیں خود سے دور کرنے کی ضرورت نہ تھی۔ وہ ایک کے بعد ایک چلی آتی تھیں۔ میری شفیق ماں، میرے نیک دل ابا، محبت لٹانے والے چاچا چاچی، شوق سا گلریز، اور اپنا کچا صحن والا بڑا سا گھر۔ آج سب کچھ یاد آ رہے تھے، اور یاد آتے چلے جا رہے تھے۔ ہمارے صحن میں دھرک کے درخت تھے، امرود اور انار کے پیڑ تھے۔ جب دھرک کے درخت کانسی پھولوں سے بھر جاتے تو پورے گھر میں ہلکی ہلکی مہک سی پھیل جاتی۔ مجھے اپنا گھر سکھا والی کے سارے گھروں سے اچھا لگتا، صاف ستھرا مہکتا ہوا۔ ابا نے جانوروں کے لیے الگ سے احاطہ بنا ہوا رکھا تھا کہ اماں کو گھر کے اندر جانور رکھنا بالکل پسند نہ تھے، جبکہ سکھا والی کے اکثر گھروں میں صحن کے اندر ہی جانور کے لیے گوٹھا بنا دیا جاتا تھا۔ وہاں صحن میں ہی کھرلی بھی بنی ہوئی ہوتی تھی، لیکن ہمارے صحن میں تو بس ایک طرف تندور تھا اور ایک طرف مٹی کا چولہا بنا ہوا تھا۔ ہمارا برآمدہ پکی اینٹوں کا بنا ہوا تھا۔ لائن میں بنے 2 کمروں کے دروازے برآمدے میں ہی کھلتے تھے۔ دائیں بائیں ذرا چھوٹے چھوٹے کمرے تھے۔ ایک کمرے میں اناج بستروں والی پیٹی اور دوسرا سامان رکھا ہوا تھا، یعنی اسٹور روم تھا، اور دوسرے چھوٹے کمرے میں بارش اور سردی میں اماں مٹی کا چولہا صحن سے اٹھا کر اندر رکھ لیتی تھی۔ وہیں ایک طرف زمین پر گدا بچھا دیتی، کھانا بن جاتا تو وہیں اسی گدے پر بیٹھ کر ہم کھانا کھاتے۔ آگ بجھانے کے بعد کوئلہ مٹی کی انگیٹھی میں ڈال دیے جاتے اور ساتھ ہی ساتھ مزید کوئلے ڈالے جاتے تھے، جنہیں گرمیوں میں لکڑیاں بجھا کر اکٹھا کیا جاتا تھا۔ مجھے کوئلوں میں آلو بھون کر کھانا بہت پسند تھا، اور کبھی کبھی میں گلریز کو بھی اسی طرح آلو بھون کر دیتی اور ہم گدے پہ بیٹھ کر نمک مرچ چھڑک کر کھاتے۔
इस छोटे से कमरे को हम पसार कहते थे। सर्दियों में अम्मा अपने सारे काम इधर ही बैठकर करती थी। जिंदगी सखिया वाली में कितनी सादा और खूबसूरत थी, और मैं कितनी बेवकूफ़ थी कि मैंने शहर में रहने की ख्वाहिश की थी। मेरी ज़िंदगी की सबसे मनहूस घड़ी थी वो, जब मैं चाचा के घर पीपल के दरख्त पर पेंग पर बैठी थी, और पेंग बढ़ाते बढ़ाते मैंने इतनी ऊंची कर ली थी कि आसपास के घरों के आंगन नजर आने लगे थे, और सहन में खड़ा गुलरेज खौफ ज़दा सा चिल्ला रहा था, बस कर आईना, रस्सी टूट जाएगी। पहले तू वादा कर कि तू मुझे शहर लेकर जाएगा, हम शहर में रहेंगे। अच्छा वादा, तुझे शहर ले जाऊंगा, पर हम नहीं रहेंगे वहाँ पर। रहेंगे तो हम सखा वाली में ही, सखा वाली जैसा तो कोई और शहर है ही नहीं। और मैं खुश हो गई थी कि चलो शहर ले जाने का वादा तो कर लिया है, रहने का बाद में सोचेंगे। मुझे क्या पता था कि मेरी ख्वाहिश ऐसे इस तरह पूरी होगी। मेरे अब्बा रब नवाज सखा वाली के एक छोटे से ज़मींदार थे, बल्कि सखा वाली में तो सभी छोटे छोटे ज़मींदार ही थे। थोड़ी थोड़ी ज़मीन, ढोर डंगर, साल भर का अनाज, दूध दही और घर का खर्च इन ज़मीनों से ही हासिल होता था। सब लोग अपनी अपनी ज़िंदगियों में मुतमईन और खुश थे। ज़्यादा लालच तो किसी को भी न था। जिसके पास थोड़ी ज़मीन थी उसे भी नहीं, और जिसके पास ज़्यादा थी उसे भी नहीं। मैं आईना खातून 4 कम उम्री में मर जाने वाले बहन भाइयों के बाद 5वें नंबर पर थी, जो बच गई थी, और अपने अब्बा अम्मा की ही नहीं, चाचा चाची की भी लाडली थी। और मुझसे बड़ी मेरे चाचा की बेटियां हर वक्त मुझे सजाती संवारती रहती थी कि मैं उनके छोटे लाडली भाई की मंग थी। चाची ने जो मेरे पैदा होते ही मुझे अब्बा से मांग लिया था। अम्मा ने मुझे बताया था कि मेरे पैदा होते ही चाची ने मुझे गोद में लेते हुए कहा था, लो भाई रब नवाज, अल्लाह इसे ज़िंदगी दे, मेरी तो फ़िक्र और परेशानी ही ख़त्म हो गई। अब मुझे अपने गुलरेज के लिए दुल्हन ढूंढने के लिए जूतियां घिसानी नहीं पड़ेंगी, और ना ही दिन रात ये फ़िक्र सताती रहेगी कि बहू जूते मारकर घर से निकाल कर अपने मेरे अकलौते बेटे पर कब्जा कर लेगी। चाची ऐसी ही थी, हंसोड़ सी, बात बेबात हंसी की बात निकाल कर खुद भी हंसती और दूसरों को भी हंसाती। और अम्मा अब्बा मेरे रिश्ते से बेफिक्र होकर मेरे लाड उठाते थे, और मैं अपने घर के कच्चे सहन में गुड़ियों से खेलती, पेंगों पर झूलती इतनी बड़ी हो गई थी कि गुलरेज के नाम पर मेरे दिल की धड़कनें तेज हो जाती थी। वो हमारे सहन में कदम रखता तो रुखसार तब उठते थे। चाची तो हमें चांद और सूरज की जोड़ी कहती थी। हम दोनों ने जैसे एक दूसरे के लिए ही जन्म लिया हो, एक दूसरे के लिए जीते थे, लेकिन कभी उसने मुझसे कहा नहीं कि वो मुझसे मोहब्बत करता है, और ना ही मैंने उससे कुछ कभी ऐसे कहा। लेकिन हम दोनों ही जानते थे कि हम एक दूसरे के लिए हैं, और हमारा जीना मरना एक साथ ही है। हमारी मोहब्बत में कोई छिछोरापन नहीं था। ना तो हम कभी खेतों में छुप छुप कर मिले, और ना ही छतों पर मुलाकातें की। और जब ज़रूरत होती तो वो मेरे घर चला आता, मुझे देख लेता, और मुझे जब उसको देखने का दिल चाहता तो मैं उसके घर चली जाती। जब मैं 15 साल की हुई तो अम्मा ने कहा कि भाई अब आईना का गुलरेज से पर्दा होगा, लेकिन चाची ने साफ कह दिया कि ना भाई ना, मेरा पुत्र आईना को नहीं देखेगा किसी रोज़ तो उसकी सांस ही बंद हो जाएगी। बस अब जल्दी से इसकी शादी कर दो मेरे गुलरेज से। और फिर वो खिलखिला करके बहुत हंसी थी, और मैं शर्म से लाल हो रही थी। वो कभी शहर जाता तो मेरे लिए चूड़ियाँ, अंगूठियाँ और बालियाँ ले आता। मैं उसके लिए स्वेटर बुनती। बस हमारी मोहब्बत ऐसी ही थी। लेकिन जब से वो 10 पढ़कर शहर पढ़ने गया था, ज़रा मुश्किल मुश्किल बातें करने लगा था। मोहब्बत की, विसाल की, हिज्र की, और मोहब्बत का इजहार भी करने लगा था। तुम्हें पता है ना आईना, मोहब्बतें कभी आसानी से नहीं मिलती, लेकिन मुझे मेरी मोहब्बत इतनी आसानी से मिल गई है। जब तुम्हारी मोहब्बत ने मेरे दिल में सेंध लगाई तो तुम पहले से ही मेरी हो चुकी थी, तो इतनी आसानी से मोहब्बत मिल जाए तो डर लगता है। तो मुझे भी कभी कभी बहुत डर लगता है, ये इतनी आसानी से मिलने वाली मोहब्बत छीन न जाए। भला क्यों छिन जाएगी? मैं उसकी बात पर नाराज़ हो जाती थी। शहर जाकर कैसी ओंगी पोंगी बातें करने लगे हो तुम। अच्छा चल, अब नहीं करूँगा, लेकिन तुम्हें खोने का ख़्याल से मेरा दिल बहुत डरता है आईना। मुझे लगता है कि मैं तुम्हारे बगैर ज़िंदा नहीं रह पाऊँगा। तुम नहीं जान सकती मैं तुमसे कितनी शदीद मोहब्बत करता हूँ। मैं भला कैसे न जान पाती, मैं भी तो उससे उतनी ही शदीद मोहब्बत करती थी। उसने 12 जमातें पास की तो दोनों घरों में शादी की तैयारियां होने लगी। चाची के मना करने के बावजूद अब्बा ने मेरे लिए न जाने क्या क्या खरीद डाला था।
ان کا تو جی چاہتا تھا کہ ہر چیز ہی میرے لیے خرید لے، لیکن کبھی کبھی ڈر مجسم ہو جاتے ہیں۔ گل ریز کا ڈر بھی سچ ثابت ہو گیا۔ شادی سے صرف 2 ہفتے پہلے گاؤں میں سیلاب آ گیا۔ میری 16 سالہ زندگی میں پہلی بار ایسا سیلاب آیا تھا۔ تھوڑا بہت پانی تو ہر برسات میں چڑھ ہی جاتا تھا، پر ایسا سیلاب تو کبھی نہیں آیا تھا جس نے کھڑی کی کھڑی فصلیں، مال، جانور سب کچھ تباہ کر دیے تھے۔ مہینوں بعد ہم کیمپ سے گھر آئے۔ زندگی کو نئے شروع کرنا آسان نہیں تھا۔ گھر کی چھت ڈالنے سے لے کر جانور خریدنے تک سب کے لیے پیسوں کی ضرورت تھی۔ اماں نے ابا سے کہا کہ آئینہ کا زیور فروخت کر دے جو گاؤں چھوڑتے وقت اماں پوٹلی میں باندھ کر ساتھ لے گئی تھی۔ کون سا ہماری آئینہ ابھی بوڑھی ہو گئی ہے، 2 سال بعد شادی کر دیں گے، ابھی 16 کی بھی تو نہیں ہوئی ہے۔ زیور فروخت کرنے کے باوجود ابا کو ادھار لینا پڑا۔ مراتب خان سے ابا کی پرانی جان پہچان تھی۔ منڈی میں ایک ہی روز ان کی ملاقات ہوئی تھی۔ ابا گندم اور دوسرا ضرورت سے زیادہ اناج شہر کی منڈی میں بیچنے کے لیے لے جاتے تھے۔ تو ابا نے مراتب علی خان سے ادھار لیا تھا، صرف 20,000 روپے، بلکہ اس نے خود ہی ابا سے کہا تھا کہ جتنی رقم کی ضرورت ہو اس سے لے لیں۔ ابا ہفتوں اس کی تعریف کرتے رہے۔ زمین زرخیز تھی۔ ابا کا خیال تھا 2-3 اچھی فصلیں ہو جائیں گی تو ادھار اتر جائے گا اور پھر بیاہ کی تیاری کر لیں گے۔ چاچا کی طرف سے بھی یہی حال تھا۔ انہوں نے بھی ادھر ادھر سے ادھار لے کر گھر کو رہنے کے قابل بنایا تھا۔ جانور خریدے تھے۔ گلریز شہر میں چھوٹی موٹی نوکری کرنے لگا تھا۔ یہ تو آزمائش ہے اللہ کی طرف سے، نیک بخت۔ اماں کو پریشان دیکھ کر ابا سمجھاتے، صبر و شکر کے ساتھ وقت گزار لو، جانی نقصان تو نہیں ہوا نا، کتنا بڑا اللہ کا کرم ہوا، اللہ نے زندگیاں بچا لی۔ اور اماں بھی شکر ادا کرتی کہ زندگی تو بچ گئی۔ لیکن کیا واقعی زندگیاں بچ گئی تھی؟ نہیں، کچھ زندگیاں زندہ درگور ہو گئی تھی۔ زمین تیار ہو گئی تھی، بوائی ہو گئی۔ ابا اٹھتے بیٹھتے مراتب کی تعریف کرتے، لیکن وہ اتنا اچھا نہیں تھا جتنا ابا اس کو سمجھتے تھے۔ ایک بار وہ کیمپ میں ابا سے ملنے آیا تھا، شاید ابا کے لیے کچھ واجبات ادا کرنے، جسے لینے کے لیے ابا منڈی گئے تھے اور وہ ان کو وہاں نہیں ملا تھا، تو پیغام دے کر آئے تھے کہ آئے تو اس کو کیمپ میں بھیج دینا۔ تو وہ کیمپ میں آیا تو اس نے مجھے دیکھا تھا اور فیصلہ کر لیا تھا کہ اسے مجھ سے شادی کرنی ہے۔ شادی کے بعد ایک بار موڈ میں آ کر اس نے مجھے بتایا تھا، لیکن میرے سیدھے سادے ابا تب نہیں جانتے تھے کہ وہ انہیں کیوں ادھار دے رہا ہے۔ ہر فصل کی کٹائی کے بعد ابا اسے کچھ نہ کچھ رقم دے دیتے تھے، لیکن 2 سال بعد جب ابا نے اپنے حسابوں میں ایک ایک پائی اس کی ادا کر دی، وہ ایک روز سکھاں والی آ گیا۔ ہاں تو ملک صاحب، رقم کب تک دینے کا ارادہ ہے؟ ایسا ہے کہ میں نے تو اب کراچی میں ڈرائی فروٹس کا کاروبار شروع کر دیا ہے، تو ادھر آنا نہیں ہوگا، 2-3 روز میں حساب چکا دو۔ اور ابا حیران رہ گئے۔ میں نے تو 20,000 روپے پورے دے دیے ہیں۔ بہت بھولے ہو رب نواز، وہ تو سود تھا، اصل تو باقی ہے سارا کا سارا۔ پر تم نے سود کی تو کوئی بات نہیں کی تھی۔ ابا ازحد پریشان ہو گئے۔ لو، میں کوئی مفت پیسے بانٹتا پھرتا ہوں؟ کاغذ پہ سب لکھا تو تھا جس پر تم نے انگوٹھا لگایا تھا، اور وہ 3 دن کا وقت دے کر چلا گیا۔ اب بھلا ابا 3 دن میں کہاں سے 20,000 روپے اکٹھا کرتے؟ سکھا والے میں تو کسی کے پاس بھی اتنا پیسہ نہ تھا، اور 3 دن میں رقم ادا نہ ہوئی تو کیا ہوگا بھائی؟ چاچا بھی ازحد پریشان تھا۔ کھیت ڈھونگر سب ساجھے تھے، کیا ہوگا؟ وہ کہتا کرکی ہو جائے گی، مگر اب سب کھیت مال مویشی ضبط کر کے نیلام کر دیں گے اور جیل بھجوا دے گا مجھے، تو کتنی بے عزتی ہوگی شاہ نواز اگر رب نواز جیل چلا گیا، اس کے کھیت مال ڈنگر نیلام ہو گئے تو۔ اماں نے تو جیسے چاچا سے پوچھا تھا۔ چاچا ابا کے ساتھ اس کی منت کرنے منڈی چلا گیا کہ کچھ وقت اور دے دے، زیادہ نہیں تو صرف 6 مہینہ ہی دے دے۔ اس نے اس مسئلے کا یہ حل بتایا کہ ابا اگر اسے اپنی بیٹی کا رشتہ دے دے تو وہ قرض کی رقم معاف کر دے گا۔ لیکن میری بیٹی کا رشتہ تو طے ہو چکا ہے میرے بھائی کے بیٹے سے۔ تو رشتہ ہی طے ہوا ہے نا، نکاح تو نہیں ہوا ہے نا؟ میری بیٹی بہت کم عمر ہے مراتب خان، تم سے آدھی عمر کی ہوگی۔ ابا گڑ گڑائے تھے۔ مرد کی عمر کس نے دیکھی ہے؟ دولت میں کھیلے گی تمہاری بیٹی، عیش کرے گی۔ پھر بھی مراتب خان میں اپنی بیٹی کا رشتہ نہیں دے سکتا، بچپن کی منگ ہے میرے بھتیجے کی۔ تو ٹھیک ہے، کل کا دن ہے، رقم دے دو، نہیں تو۔ ابا اور چاچا گھر آ گئے۔
तुम ही बताओ शाहनवाज, क्या करूं? अब्बा बेबस से चाचा से पूछ रहे थे। बज़ाहिर तो उसकी बात मानने के सिवा और कोई चारा नहीं है भाई। वो कहता है कि 20,000 कर्ज के और 5,000 मजीद सूद बन गया है, टोटल 25,000 बन गया है। 20,000 माफ़ कर देगा और 5,000 हक़ महर होगा। चाचा ने सर झुका लिया। अब्बा जेल चले जाते तो पूरे गांव में बेइज्जती होती। अम्मा रो रही थी और मेरी ज़िंदगी का फ़ैसला हो गया था। मैं आईना खातून सिर्फ 20,000 रुपयों का कर्ज चुकाने की खातिर बेवक़्त और बेतौकीर हो गई थी। वो हो गया जिससे गुलरेज़ डरता था। आईना, मैं तुम्हारे बगैर जी नहीं पाऊंगा। मैंने सिर्फ तुमसे मोहब्बत की है। अब्बा ने मुरातिब खां को हाँ कर दी और गुलरेज़ ये सुनते ही घर चला आया था। और कोई रास्ता भी तो नहीं है गुलरेज़? मैं रो रो कर थक चुकी थी। हाँ, कोई रास्ता नहीं है, लेकिन मैं उम्र की आखिरी सांस तक तुम्हारा मुंतज़िर रहूँगा। शायद कभी तुम लौट आओ। इस दिल और इस घर में किसी और की गुंजाइश नहीं है आईना। इस घर और दिल के दरवाजे हमेशा तुम्हारे लिए खुले रहेंगे, इस उम्मीद पर कि शायद कभी ज़िंदगी हम पर मेहरबान हो जाए। और 20 सालों में एक बार भी ज़िंदगी हम पर मेहरबान नहीं हुई थी। तो क्या गुलरेज़ अब भी मेरा इंतज़ार कर रहा होगा? यकीनन वो मेरा इंतज़ार करता होगा अब भी। उसने कहा था कि मोहब्बत कभी नहीं मरती, वो हमेशा ज़िंदा रहती है, और मेरी मोहब्बत भी उसके दिल में रोज़े अव्वल की तरह हमेशा ज़िंदा रहेगी। मैं आईना खातून 18 साल की उम्र में सखावाली से गई थी और अब 20 साल बाद 38 साल की उम्र में सोचती थी कि मोहब्बत भी मेरी मुंतज़िर होगी। यादों की उंगली थामे थामे कराची से लाहौर तक का तवील सफ़र काट दिया। जब मैं लाहौर स्टेशन पर उतरी तो घबराई हुई थी और स्टेशन से बाहर आते हुए एक औरत से पूछा था कि सखावाली जाने वाली सवारी कहाँ मिलेगी। उधर बाहर ही से सब सुजुकी और वैगनों वाले खड़े होते हैं, औरत ने बताया था। और फिर जल्द ही मुझे एक लड़का आवाज़ें लगाता नजर आ गया, जो एक वैगन के दरवाजे पर लटका सखा वाली कह रहा था। मैं अपनी चादर संभालती धड़कते दिल के साथ वैगन में बैठ गई। शाम ढल रही थी जब मैं सखा वाली के अड्डे पर उतरी थी और अच्छी तरह चादर लपेटती जाने पहचाने रास्तों पर चल रही थी। माथे पर तलाक का झूमर सजाए बेवक़्त और बेतौकीर 20 साल बाद मैं अपने कदमों तले बिछे रास्ते अजनबी नहीं थे, लेकिन चंद कदम चलकर रुक जाती। पता नहीं मेरे कदमों के निशान इस दहलीज पर बाकी होंगे या नहीं। पता नहीं वो दरवाज़ा मेरी दस्तक पर वाह होगा या नहीं। मेरे घर का दरवाज़ा नीम हुआ था। बेख्तियार जी चाहा भागती हुई अंदर जाऊं और अपने बाबुल के गले लग जाऊं, लेकिन मैं उम्मीद का दिया उठाए आगे बढ़ती चली गई, जहां मेरी मोहब्बत मेरी मुंतज़िर थी। चंद घर छोड़कर चाचा का घर था। वक्त तो बहुत गुजर गया था, पूरे 20 साल, लेकिन मोहब्बत करने वाले तो वक्त की कैसे आज़ाद होते हैं। उनके लिए साल दिन महीने कुछ नहीं होते। मैं उस दरवाजे के सामने खड़ी थी जहां से कभी बेझिझक अंदर दाखिल हो जाया करती थी। 20 सालों में चाचा का घर तो बिल्कुल वैसा ही बन गया था जैसा सैलाब से पहले था, बल्कि उससे भी अच्छा। मैंने दस्तक देने के लिए हाथ उठाया ही था कि दरवाज़ा खोलकर 17 साला एक खूबरू सा लड़का बाहर निकला। गुलरेज़ की जवानी, बिल्कुल गुलरेज़ जैसा। गुलरेज़ मेरे लबों से बेख्तियार निकला। अब्बा तो शहर गए हैं। वो गुलरेज़ का बेटा था। उम्र के आखिरी सांस तक इंतज़ार करने वाले ने शायद साल 2 साल भी इंतज़ार नहीं किया था। अध खुले दरवाजे से बच्चों के भागने दौड़ने, शोर करने और किसी औरत के डांटने की आवाज़ आ रही थी, और वहाँ खड़े खड़े मुझे अपना आप बेवक़्त और बेतौकीर लगा। मैंने सोचा था कि औरत की इससे बड़ी बेवक़्ती और बेतौकीरी क्या होगी कि वो तवील सफ़र तय करके आबला पा महबूब के दर पर आए और महबूब उसका मुंतज़िर ही ना हो। और मैं थके थके कदमों से वापस लौट गई थी, दरमांदा ज़ख्मी दिल और वजूद के साथ। अब्बा बरामदे में बिछी चारपाई पर 4 खानों वाला काला चिट्टा खेस ओढ़े सो रहा था। अब्बा, मैंने खुले दरवाजे से अंदर आके चारपाई के सिरहाने खड़ी हुई। आईना, अब्बा हड़बड़ाकर उठ बैठे थे और फिर अपने कमज़ोर बाजुओं में मुझे भींच लिया। कितनी देर लगा दी तुमने आने में? यूँ भी कोई माँ बाप से खफा होता है? मैंने तो तुम्हारे जाने के बाद कभी दरवाज़ा बंद ही नहीं किया कि कभी तुम आओ और दरवाज़ा खुलने में देर हो जाए। बुढ़ापे की नींद का क्या पता, आँख खुले ही ना। और फिर 20 सालों के रुके आंसू बह निकले। 20 सालों बाद अब्बा के गले लगी
اماں چاچا چاچی اور اپنی محبت کے مرنے پر چیخیں مار مار کر رو رہی تھی۔ صبح میں نے زمانوں بعد صحن میں بنے مٹی کے چولہے میں لکڑیاں جلا کر روٹیاں پکائی۔ ابا نے تیل کے چولہے پر اپنے ہاتھوں سے میرے لیے چائے بنائی تھی اور پیڑھی پر بیٹھ کر چائے پیتے ہوئے ابا بتا رہے تھے، تیرے جانے کے بعد ایک روز بھی ہماری آنکھیں خشک نہیں ہوئی تھیں۔ ہم روتے ہوئے سوتے تھے اور روتے ہوئے ہی جاگتے تھے۔ ہم سے بڑا ظلم ہو گیا تھا، لے جاتا سب کچھ، کھیت وغیرہ، گھر، جانور، ہماری شہزادی تو ہمارے پاس ہوتی، چلا جاتا جیل۔ ایسی عزت کیا کرنی تھی جو بیٹی کو ناراض کر کے ملنی تھی؟ میں ناراض نہیں تھی ابا، مراتب نے کبھی آنے ہی نہیں دیا۔ میں نے چنگیز میں رکھی روٹی پر دیسی گھی لگا کر ابا کی طرف بڑھائی۔ جس روز گلریز کی بارات چڑھی تھی اس روز تمہاری اماں نے دم دیا۔ اسے شاہنواز اور گلریز سے بھی گلہ تھا، اور گلہ غلط تو نہ تھا۔ وہ اگر اس روز میرے سر پر کھڑا ہوتا، میرا ہاتھ تھامتا، مجھے سہارا دیتا کہ کوئی بات نہیں بھاجی، کھیت جانور سب ضبط ہو جائیں، یہ تو پھر مل جائیں گے، تو میں جو ہوا ہو گیا ابا۔ میں نے ان کے بے اختیار امڑ آنے والے آنسوؤں اپنے ہاتھوں سے پوچھے اور پوچھا، آپ کو کھیتوں میں نہیں جانا؟ تمہاری اماں کے بعد میں نے کھیت ٹھیکے پر دے دیے ہیں۔ تمہارے چاچا نے اپنی زمین الگ کر لی۔ کھیت جانور سب ضبط ہو جاتے ہیں تو ہو جائیں، یہ تو پھر مل جائیں گے، تو میں جو ہوا ہو گیا ابا۔ میں نے ان کے بے اختیار امڑ آنے والے آنسو اپنے ہاتھوں سے پوچھے اور پوچھا، آپ کو کھیتوں میں نہیں جانا ابا؟ تمہاری اماں کے بعد میں نے کھیت ٹھیکے پر دے دیے ہیں۔ تمہارے چاچا نے اپنی زمین الگ کر لی تھی۔ ایک بندے کا خرچ ہی کتنا ہوتا ہے آئینہ؟ اور میں سر ہلاتی ہوئی برتن دھونے کے لیے اٹھ گئی تھی۔ برتن دھو کر میں صحن میں جھاڑو دینے لگی تو صحن میں ساتھ والے گھر سے بچیوں کی قرآن پڑھنے کی آوازیں آ رہی تھی۔ ابا، کیا استانی جی ہیں؟ استانی خورشید جہاں۔ ابا برآمدے میں بیٹھے تھے، مجھے جھاڑو دیتے دیکھ رہے تھے۔ ہاں ہے، اور میں جھاڑو دے کر ابا سے پوچھ کر استانی جی سے ملنے چلی آئی تھی۔ استانی جی پیڑھی پر بیٹھی بچیوں سے سبق سن رہی تھی۔ ضعیفی کی پروقار کشش سے ان کا چہرہ چمک رہا تھا۔ استانی جی، السلام علیکم۔ میں آہستہ قدموں سے چلتی ان کے سامنے جا کر کھڑی ہوئی۔ کون؟ آئینہ؟ انہوں نے آنکھوں پر ہاتھ کا چھجا بنا کر مجھے دیکھا تھا۔ جی آئینہ۔ ایسی گئیں شہر کے اپنے سکھا والی کو بھول گئیں۔ وہ کھڑی ہو کر مجھ سے گلے مل رہی تھی۔ بھولی نہیں تھی استانی جی، پر ادھر واپسی کے سب راستے بند ہی کر دیے گئے تھے، اور وہ لڑکیوں کو سبق یاد کرنے کا کہہ کر مجھے لے کر اندر کے کمرے میں آ گئی تھی۔ اب بتا، کیسی ہے، کیسی گزر رہی ہے؟ خوش تو ہے، بچے ہیں؟ خوشی تو یہاں سکھا والی میں ہی رہ گئی تھی، اور اب گزر گئی استانی جی، جیسی بھی گزری۔ ایک بچہ ہے، پیدا تو 4 ہوئے تھے پر ایک ہی زندہ بچا۔ جیتا رہے، لمبی حیاتی ہو۔ کتنے دن کے لیے آئی ہے؟ بس اب آ گئی ہوں تو جانا کیسا؟ اور میں نے چند لفظوں میں اپنی ساری داستان سمیٹ دی۔ استانی جی دکھ اور تعصب سے مجھے دیکھتی رہیں، اور پھر میری خاطر تواضع کرنے کے لیے اٹھنے لگی تو میں نے روک دیا۔ آپ کو میں نے بہت یاد کیا ہے استانی جی۔ آپ نے ایک بار مجھ سے سوال کیا تھا اور کہا تھا کہ وقت خود ہی میرے سوال کا جواب دے دے گا۔ تو استانی جی، آج 20 سالوں کی مسافت طے کر کے آئی ہوں، تو وقت نے میری جھولی میں آپ کے سوال کے جواب ڈال دیے ہیں، اور میں نے 20 سالوں میں حاصل ہونے والے سارے جواب ان کے سامنے رکھ دیے تھے۔ تم نے تو اسی وقت میرے سوال کا جواب دے دیا تھا آئینہ، پر تب میں ہی نہیں سمجھ پائی تھی۔ میرا تو سوال ہی غلط تھا۔ عورت کبھی بے وقت اور بے توقیر نہیں ہوتی، یہ تو مرد ہے جو اسے بے وقت اور بے توقیر کر دیتا ہے۔ بوڑھی آنکھوں کی سطح پر نمی پھیل گئی تھی، لیکن تب میں سمجھتی تھی کہ ہر عورت کو اس سوال کا جواب وقت اپنے اپنے حساب سے دیتا ہے۔ میری ماں کہتی تھی، عورت تب بڑی بے وقت اور بے توقیر ہو جاتی ہے جب اس کے سر کا سائیں نہ رہے، اور اولاد اسے فالتو سامان سمجھ کر ایک کونے میں پھینک کر بھول جائے۔ لیکن جب میری شادی ہوئی تو مجھے لگتا تھا کہ عورت کی اس سے زیادہ بے وقتی اور بے توقیری کیا ہوگی کہ اس کا مرد اس کی خوبیوں کو تسلیم نہ کرے، اس کے وجود کی نفی کرے، اور عورت کو لگے کہ وہ تو ایگزسٹ ہی نہیں کرتی۔ صابر، میرا شوہر ایسا ہی تھا۔ میری تعلیم، میری خوبصورتی، میرا ہنر، میرا سلیقہ اس کے نزدیک کچھ بھی نہیں تھا، جیسے میں بڑی بے وقت اور حقیر سی مخلوق ہوں۔
जिस रोज़ मैंने तुमसे वो सवाल किया था, उस रोज़ शहर में साबिर ने एक अनपढ़ आम सी शक्ल व सूरत की बदसलीका लड़की से शादी कर ली थी। मैं पढ़ी लिखी थी, खूबसूरत थी, औलाद वाली थी, फिर भी तब भी मुझे लगा कि औरत बेवक़्त और बेतौकीर तब होती है जब उसका मर्द एक कमतर औरत को उस पर सौकन बिठा देता है। मेरे सामने 3 जवाब थे और इसी उलझन में मैं तुमसे पूछ बैठी थी, लेकिन आईना, मैंने कहा ना कि गलत थी मैं। तुम सही कहती थी, औरत कभी बेवक़्त और बेतौकीर नहीं होती। उसकी गोद में तो वली और पैगंबर पलते हैं, लेकिन मुझे इसका इदराक उस वक्त हुआ जब मेरे बेटे और मेरी बेटियां मेरे गिर्द हिसार बांधे खड़े थे और मेरी मोहब्बतों और मुशक्क़तों और मेहनत को सराह रहे थे। मैं बेवक़्त और बेतौकीर नहीं थी, मैं तो इज़्ज़त वाली थी, बावक़ार थी, हमेशा से अपनी तख्लीक के वक्त से, जब तख्लीक़कार ने मुझे तख्लीक करने का एजाज़ देकर दुनिया में भेजा था। तो आईना खातून, औरत माँ है, न वो बेवक़्त है न बेतौकीर है। ये तो मर्द है जो उसे सर का ताज बना लेता है और कभी पाँव की जूती समझ लेता है। उसका मकाम तो अज़ल से बुलंद है, उसे तख्लीक करने का एजाज़ बख्शा गया है। बस अपने आप को पहचानने की ज़रूरत है आईना खातून। और जब मैं उस तानी के घर से निकलकर अपने घर की तरफ जा रही थी, तो मेरा सर उठा हुआ था और गर्दन अकड़ी हुई थी कि ना तो मैं बेवक़्त थी, ना ही बेतौकीर थी। बस आज की कहानी इतनी ही, आज के लिए बस इतना ही। आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी, क्योंकि ये हमारे ही आसपास के हालात, हमारे ही अंदर की कमियां हैं कि हमें मजबूर करती हैं सोचने के लिए कि हम औरतें बहुत ही बेवक़्त हैं, बहुत ही कम दर्जा रखती हैं। मतलब हम बहुत सारी ऐसी फ़ुज़ूल सोचों में घिर जाते हैं, जबकि अल्लाह ताला ने तो हमको भी बराबरी के दर्जा देकर ही भेजा है, और जो काम मर्द नहीं कर सकते वो हम कर देती हैं। चलिए आज के लिए बस इतना ही। अपनी दुआओं में याद रखिए, अपना खूब ख्याल रखिए। अस्सलामु अलैकुम, अल्लाह हाफ़िज़।